आज की जो वीडियो है वो 7 हर्बल पे है, जो कि ओपटन है और ये जड़ी बूटियों का निचोड़ होता है। 7 जड़ी बूटियों का कहा जाता है, लेकिन इसकी क्या सच्चाई आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके बाद ये डॉक्टर रशिल की हैंड एंड फिट क्रीम, जिसकी मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट मौसूल हुई है। अदरवाइज डॉक्टर रशिल की 24 के क्रीम, वाइटनिंग क्रीम, ये तीनों चीज़ों का रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और सिंसियरली इंशाल्लाह आप सेटिस्फाइड होंगे। काफ़ी मेरे व्यूवर्स ना मुझसे नाराज़ होते हैं कि आप ना चीज़ का बेनिफिट बताते हैं लेकिन साइड इफेक्ट नहीं बताते। तो मेरे माइंड से बात निकल गई थी, यार मैंने बताया क्यों नहीं है। नेक्स्ट टाइम कोई भी चीज़ शेयर करूँगा उसका साइड इफेक्ट लाजमी बताऊँगा, तो उसके पहले के लिए सॉरी। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। 7 हर्बल, जिसको तब से यूज किया जा रहा है जब से हम छोटे बच्चे थे। अगर बात करें आज की सेल की, तो आज भी इसकी बहुत अच्छी सेल जा रही है। बेनिफिट, साइड इफेक्ट, सब कुछ आपके साथ आज शेयर करूंगा सिंसियरली, ठीक है। और इसके साथ में यूजेस भी शेयर करूंगा, क्योंकि पहले ये क्लियर कर लेते हैं कि इसको जस्ट ब्राइडल्स यूज कर सकते हैं या मेरे भाई कोई और लड़की, लड़का, बच्चा, बच्ची, यंग कुछ भी यूज कर सकता है। तो मेरे भाई इसको हर बंदा, हर बंदी यूज कर सकती है। ये ओपटन है, केमिकल फ्री है। ओके, मेल्स, फीमेल्स, शीमेल्स मीन सारे यूज कर सकते हैं यार। ओके, इसके ऊपर एक चीज और मेंशन कर रखी है कि ये सनस्क्रीन का काम करता है, लेकिन किस हद तक सनस्क्रीन का काम करता है ये आपके साथ मैं क्लियर करूंगा। और अगर आप इसको वाइटनिंग के लिए यूज कर रहे हैं, स्किन को नीट करने के लिए, डालनेस रिमूव करने के लिए, सन टैन रिमूव करने के लिए, और एज अ सनस्क्रीन इसको यूज करें, तो भाई कैसे यूज करना है आपको और आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, इस वीडियो में इस बात को क्लियर करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो बात कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग की। और पैकेजिंग की बात करें तो भाई जब से ये चीज़ मार्केट में आई है तो इसकी यही पैकिंग है। पैकिंग चेंज क्यों नहीं की, कि भाई उसको चेंज करने की कंपनी को ज़रूरत ही नहीं पड़ी। इसकी सेल ऐसे है, ठीक है, इसका रिजल्ट ऐसे है। ओके, और उसके बाद इसके बेनिफिट्स और साइड इफेक्ट भी होते हैं मेरे भाई, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। उसके अलावा इसके ऊपर मैंशन कर रखा है कि विद सनस्क्रीन, आप इसको एज अ सनस्क्रीन भी यूज कर सकते हैं। अगर बात करें फ्रंट पे मेंशन किया हुआ कि 15 मिनट लगाएं, चेहरा जगमगाएं, पॉसिबल है, लेकिन ऐसे अगर आप इसको रूटीन से यूज करते हैं तो ऐसा पॉसिबल है। अदरवाइज 15 मिनट में आपको एक स्किन पर ग्लो तो दिख जाएगा, लेकिन रंग गोरा करने वाली बात जो है उसके लिए आपको थोड़ा टाइम यूज करना पड़ेगा। एक दफा से रंग गोरा नहीं होगा। ओके, तो जब हम ओपन करते हैं तो आपको एक ट्यूब मिल जाती है, साथ में एक पंपलेट मिल जाता है जिसको आप हमेशा फेंक देते हैं, पढ़ते नहीं। इसके अंदर सब कुछ मेंशन कर रखा होता है। जब भी आप कोई क्रीम यूज करते हैं तो आप इसके अंदर जो मेंशन कर रखा होता है उसको लाजमी पढ़ा करें, ठीक है। अगर बात कर लें कि इसके साइड पे मेंशन किया हुआ है जी, गर्दन की मैल, ब्लैक नोज हेड, पाँव की मैल, आई बैग्स, कोहनियों की मैल, उंगलियों की मैल, पिंपल्स, दानों, देखें इसमें से क्या क्या चीज़ काम करती है। अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हैं अपनी कोहनियों पे तो भाई आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, ये झूठ है। ओके, आप अपने पाँव पे यूज़ करेंगे तो उसमें यह है कि आपको रिजल्ट मिलेगा, लेकिन इस सूरत में मिलेगा कि अगर आपने फार्मूला क्रीम से अब बहुत ज़्यादा क्रीम यूज़ नहीं कर रखी, देन आपको इसका पाँव पे भी रिजल्ट मिल जाएगा और हाथों पे भी मिल जाएगा। बाकी जो डार्क सर्कल्स हैं, आई बैग्स हैं, इस पे आपको रिजल्ट मिलेगा, लेकिन थोड़ा टाइम, बल्कि ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इतना जल्दी। हाँ, इसका आपको आपके चेहरे के ऊपर बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। फेस पे ये बहुत अच्छे से काम करती है, इसको मैंने पर्सनली ट्राई किया है। ओके, गर्दन पर भी अच्छे से काम करती है, नोज़ भी फेस में आ गई, हाथों पर भी। अगर आपके हाथ जो हैं आपने बहुत टाइम से बहुत ज़्यादा फार्मूले यूज़ कर रखे हैं तो मुश्किल है इसका रिजल्ट, मतलब मिल जाएगा, मुझसे आ जाएगा, लेकिन बहुत अच्छे वाली बात नहीं है। हाँ, अगर आप इसको फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं या फिर आप कोई क्रीम यूज़ करते हैं बहुत कम, देन आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। अगर बात कर लें इसके टेक्सचर की तो ये एक उपटन के जैसा है। इसको हम जब स्किन में ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं तो ये एक मॉइस्चर छोड़ता है, मुझे महसूस होता है इसके अंदर कोई ऐसी वैसी चीज़ है जिससे इसमें मॉइस्चर आता है। ओके, और उसके अलावा ये स्क्रब टाइप है, इसमें दाना भी है। तो इसको पहले आपने 1 मिनट स्क्रबिंग करनी है, उसके बाद इसको आपने 15 मिनट के लिए छोड़ना है, ठीक है। अब बात कर लें इसके साइड इफेक्ट की, तो इसका साइड इफेक्ट ये है कि अगर आप इसको पूरी रात लगा के छोड़ देते हैं, आप सोचते हैं कि एक ही दफ़ा छींटा हो जाएंगे, यार ऐसे नहीं होता, आपको साइड इफेक्ट होगा, आपको इचिंग फील हो सकती है। उसके बाद आप एक और गलती भी करते हैं, वो ये गलती करते हैं कि आप इसको जब लगाते हैं उसके बाद आपने साबुन के साथ फेस को वॉश नहीं करना होता, क्योंकि ये बिल्कुल हर्बल में है, ठीक है। इसमें अगर केमिकल है तो वो
وہ اس حد تک ہیں کہ یہ کریم کو ایکسپائر نہ ہونے دیں. ادروائز اس میں اتنے زیادہ کیمیکلس نہیں ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ کیمیکل فری ہے, بہت اچھے سے ورک کرتی ہے. اپنے واش کرنا ہے, صاف پانی سے واش کرنا ہے, یا ٹیشو کی مدد سے آپ صاف کر سکتے ہیں چہرے کو, یا صاف کپڑے کی مدد سے آپ اس کو 1 گھنٹے کے بعد صابن یا فیس واش کے ساتھ دھو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد میرے ساتھ آتے ہیں جی ڈاکٹر ریشل کی وائٹننگ کریم 24K. اب ڈاکٹر ریشل کی جتنے بھی پروڈکٹس ہیں ان کے اچھے رزلٹس ہیں, لیکن کچھ پروڈکٹس ایسی بھی ہیں جن کے اچھے رزلٹس نہیں ہیں, بس نام ہے, ٹھیک ہے. اب یہ جو ڈاکٹر ریشل کی 24K کریم ہے, اس کو میں کھول کے پہلے تو آپ کو دکھا دیتا ہوں. اگر بات کریں اس کی پیکنگ کی, اس کے کنٹینر کی, تو یار وہ تو پھر اینڈ ہی ہے, آپ دیکھ ہی سکتے ہیں, مطلب آؤٹ کلاس ہے, ٹھیک ہے. اور ابھی شیئر کریں گے اس کے بینیفٹس اور اس کے سائیڈ ایفیکٹس آپ کے ساتھ. اس کو کھولتے ہی آپ کو ایک بہت خوبصورت سی ڈبیا دیکھنے کو مل جاتی ہے, ٹھیک ہے, جو کہ گولڈن کیپ میں ہے, آف وائٹ کلر کی اس میں آپ کو کریم مل جاتی ہے. اور اس کے بعد یہ آپ کو مل جاتا ہے جس کی مدد سے آپ اس میں جتنی اماؤنٹ پک کرنا چاہیں پک کر سکتے ہیں. اوکے, تو یہی کچھ ان کی باتیں ہیں جن سے کافی لوگ امپریس ہوئے ہیں کہ کیا چیز ہے, مطلب, ٹھیک ہے. اگر بات کریں اس کی ٹیکسچر کی, تو اس کا ٹیکسچر تھک ہے, ٹھیک ہے, تھوڑا سا بھی نہیں, بہت زیادہ تھک ہے, یہ دیکھیں. اوکے, کچھ اس قسم کی آپ کو یہ کریم ملنے والی ہے. اگر بات کر لیتے ہیں اس کے رزلٹ کی, تو جیسے فیئر اینڈ لولی کریم ہے مارکیٹ میں, اس کا بہت زیادہ نام ہے, تو اسی طرح کچھ اس کا بھی بہت زیادہ نام ہے, لیکن اس کا جو رزلٹ ہے وہ اتنا زیادہ اچھا جسے آپ کہہ سکتے ہیں نہیں ہے. جیسے فیئر اینڈ لولی کا رزلٹ آپ کو تھوڑی دیر کے بعد ملتا ہے, اسی طرح سے آپ کو اس کا رزلٹ تھوڑے ٹائم کے بعد ملے گا. ہاں, اگر آپ فرسٹ ٹائم کوئی کریم یوز کر رہے ہیں تو آپ اس کو یوز کیجئے گا, اور اگر آپ نے پہلے سے فارمولا کریم یوز کر رکھی ہیں تو بھائی آپ اس کو یوز نہ کیجئے گا, آپ کی منی ویسٹ ہو جائے گی. اور میرے بھائی اگر بات کر لیں نا اس کی پرائس کی, تو یہ آپ کو ویب سائٹس پر آن لائن بھی مل سکتی ہے. کہیں پہ 450 روپے کی ملے گی, کہیں پہ 800 روپے کی ملے گی, کہیں پہ 1200 روپے کی ملے گی, کہیں پہ 1400 روپے کی ملے گی. لیکن جو اس کا اصل ریٹ ہے اوریجنل والی کا, کمپنی کا ریٹ, وہ 1200 روپے ہے. تو میرے خیال میں 1200 روپے میں یہ بہت زیادہ مہنگی ہے اس کے رزلٹ کے حساب سے. آپ کو رزلٹ اگر آپ فرسٹ ٹائم یوز, میں بار بار اس لیے, اگر آپ فرسٹ ٹائم تو یوز کر رہے ہیں تو پھر یہ آپ کے لیے کوئی مہنگی نہیں, کیونکہ اس کا آپ کو بظاہراً کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آتے ہیں جی ڈاکٹر ریشل کی ہینڈ اینڈ فیٹ کریم, ٹھیک ہے. اب اس کی میں نے خود بھی سیل کی ہے, حالانکہ میں نے 24K اس کی بھی 24K وائٹننگ کریم کی سیل کی ہے, لیکن اس کے مجھے اتنے اچھے فیڈ بیک نہیں ملے. کون سی ان کی ہینڈ فٹ کریم ہے, اس کے ماشاءاللہ سے مجھے بہت اچھے فیڈ بیک ملے ہیں, ٹھیک ہے. اور میں نے جیسے آپ کو پہلے بتا دیا کہ ڈاکٹر ریشل کی کچھ پروڈکٹس بہت اچھی جا رہی ہیں, اور کچھ پروڈکٹس کے رزلٹس نہیں مل رہے. اگر کھول کے دیکھتے ہیں تو اس کی بہت شائنی پیکنگ ہے, پیکنگ سے دکھتا ہے کہ بہت زیادہ اچھی ہے, اور باقی یہ مطلب اچھی ہے. کچھ وائٹ کلر میں آپ کو بہت ہی تھک کریم مل جاتی ہے, جس کو آپ نے سکن میں اچھے سے ابزارو کرنا ہوتا ہے, لیکن یہ دیکھنے میں لیوی سی لگتی ہے. باقی آپ اس کو اچھے سے سکن میں ابزارو کرتے ہیں تو یہ آپ کے سکن میں اچھے سے بہت ایزیلی ابزارو ہو جاتی ہے, کوئی وائٹننگ موئسچر نہیں چھوڑتی, اور اس کا رزلٹ اچھا ہے. جو لوگ یوز کر چکے ہیں انہوں نے مجھے ان کے فیڈ بیک بہت اچھے دیے ہیں. اگر بات کر لیں اس کی پرائس کی, تو اس کی پرائس 750 روپے ہے. پرائس کے حساب سے مہنگی ہے, رزلٹ کے حساب سے سستی ہے. اس کا رزلٹ اچھا ہے. سو فائنل رزلٹ یہ ہوا کہ ڈاکٹر ریشل کی ہینڈ اینڈ فٹ کریم ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, اچھی ہے, اور 7 ہربل بھی اچھا ہے, جیسے میں نے بتایا ویسے یوز کریں گے تو. باقی یہ 24K کریم کا کوئی خاص رزلٹ نہیں ہے. باقی جو اس کا 24K ماسک ہے اس کا کافی اچھا رزلٹ ہے. تو ایسی پپو ویڈیوز دیکھنے کے لیے یار مجھے انسٹاگرام اور ٹک ٹاک پہ فالو کر سکتے ہیں. وہاں پہ میں بہت کچھ چاڑتا ہوں, مطلب ویڈیوز چاڑتا رہتا ہوں, تو وہاں پہ جا کے مجھے فالو کر لیں. ویڈیو اچھی کی تو لائک کر دیجیے گا, چینل پر نئے تو سبسکرائب کر دیجیے گا. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو پر, تب تک دیجیے اجازت, اللہ حافظ.